हॉरर कहानी तारीख साय। रात का तीसरा पहर था। चांदनी रात में हर चीज बेजान सी लग रही थी। हुआ कि झुनके ने दरख्तों की शाखों को हिलाया। नदीम अपने कमरे में तन्हा बैठा था। इसके हाथ में एक कदीम किताब थी। किताब की जल्द पर अजीबो गरीब नकूश बने हुए थे। नदीम ने किताब को खोला। किताब के सफ़े पर एक पुरस्रार नक्शा था। नक्शे पर एक पुराना घर निशानजद था। नदीम ने तजस्सुस से नक्शे का जायजा लिया। इसी लम्हे एक पुराना खत किताब से निकला। खत पर मध्यम लिखाई में कुछ अल्फाज थे। नदीम ने खत को पढ़ा। अगर तुम इस घर में जाओ तो तुम्हारी तकदीर बदल जाएगी। नदीम को तजस्सुस ने घेर लिया। इसने फौरी फैसला किया। नदीम ने अपने दोस्तों को बुलाया। आमिर और फरहान उसके करीब तरीन दोस्त थे। दोनों दोस्त नदीम के साथ जाने को तैयार हो गए। तीनों ने घर के लिए रवाना होने का इरादा किया। रास्ते में अंधेरे ने उनका साथ दिया। हुआ कि सरसराहट ने दिल में खौफ पैदा किया, लेकिन नदीम और उसके दोस्तों का हौसला बुलंद था। आखिरकार वो पुराने घर के करीब पहुंच गए। घर का मंजर खौफनाक था। हर चीज वीरान और पुरानी थी। दरवाजा खुला हुआ था। तीनों ने अंदर कदम रखा। घर की दीवारों पर पुराने तस्वीरें लगी थीं। तस्वीरें देखकर दिल में अजीब सी वहशत पैदा हुई। आमिर ने एक तस्वीर को करीब से देखा। तस्वीर में एक छोटे बच्चे की मुस्कुराहट थी, लेकिन इसके चेहरे पर एक साया था। फरहान ने एक और कमरे की तरफ इशारा किया। आओ, इस कमरे में देखते हैं। तीनों इस कमरे में दाखिल हुए। कमरे में एक पुरानी मेज थी। मेज पर एक और किताब रखी थी। नदीम ने किताब को उठाया। किताब के सफ़े पर एक जुमला लिखा था, साए हमेशा तुम्हारा पीछा करेंगे। अचानक कमरे की बत्ती बुझ गई। अंधेरा छा गया। तीनों ने अपनी टार्च निकाली। रोशनी में एक साया नजर आया। साया आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहा था। नदीम का दिल तेजी से धड़कने लगा। आमिर ने खौफ से नदीम को पकड़ लिया। फरहान ने पीछे मोड़कर देखा। पीछे एक पुराना आईना था। आईने में तीनों की परछाई नजर आ रही थी, लेकिन एक चौथा साया भी था। साया आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा था। तीनों ने भागने की कोशिश की, लेकिन दरवाजा बंद हो चुका था। साया करीब आता गया। नदीम ने दुआ पढ़नी शुरू की। साया रुक गया, फिर अचानक गायब हो गया। नदीम ने अपने दोस्तों की तरफ देखा। तीनों खौफ से लरज रहे थे। अचानक कमरे की बत्ती जल गई। रोशनी होते ही हर चीज नॉर्मल हो गई। तीनों ने जल्दी से घर से निकलने का फैसला किया। रास्ते में नदीम को एक और खत मिला। खत पर लिखा था, ये तो सिर्फ आगाज है। नदीम ने खत को जेब में रखा। तीनों घर वापस आ गए, लेकिन दिल में खौफ का साया बाकी रहा। नदीम को मालूम था कि कुछ ना कुछ अभी बाकी है। अगले दिन नदीम ने दोबारा किताब को खोला। किताब के सफ़े पर एक और नक्शा था। इस बार नक्शे पर एक गार का निशान था। नदीम ने दोस्तों को बताया। आमिर और फरहान ने फिर साथ जाने का फैसला किया। रास्ते में फिर वही खौफनाक हुआ चल रही थी। तीनों गार के करीब पहुंच गए। गार का दरवाजा भारी पत्थर से बंद था। नदीम ने पत्थर को हटाया। गार के अंदर अंधेरा था। तीनों ने टार्च जला ली। गार के अंदर अजीब सी खुशबू थी।
قدم قدم پر کچھ نشان تھے. نشان ایک مخصوص راستے کی طرف اشارہ کر رہے تھے. تینوں نے اس راستے پر چلنا شروع کیا. راستے میں ایک جگہ پر ایک پرانا صندوق ملا. صندوق کو کھولنے کی کوشش کی. صندوق کھلتے ہی ایک روشنی کی کرن نکلی. صندوق کے اندر ایک آئینہ تھا. آئینہ دیکھ کر تینوں حیران رہ گئے. آئینے میں ایک سایہ نظر آیا. سایہ ہنستے ہوئے ان کی طرف بڑھ رہا تھا. ندیم نے فوراً دعا پڑھنی شروع کی. سایہ رک گیا، پھر اچانک غائب ہو گیا. ندیم نے آئینے کو غور سے دیکھا. آئینے پر ایک جملہ لکھا تھا: سچ کی تلاش کبھی ختم نہیں ہوتی. تینوں نے آئینے کو واپس صندوق میں رکھ دیا. غار سے باہر نکل آئے. ندیم کو احساس ہوا کہ یہ سب کسی بڑے راز کی طرف اشارہ کر رہا ہے. ندیم نے اپنے دوستوں سے کہا، ہمیں سچ تک پہنچنا ہے. تینوں نے دوبارہ اس پراسرار گھر جانے کا فیصلہ کیا. گھر پہنچ کر انہوں نے ہر کمرے کا جائزہ لیا. ایک کمرے میں ایک پرانا قلم اور کاغذ ملا. کاغذ پر کچھ لکھا ہوا تھا: سائے تمہیں کبھی نہیں چھوڑیں گے. ندیم نے قلم اٹھایا. قلم میں سے سیاہ مائع نکلا. مائع نے کاغذ پر ایک نقشہ بنایا. نقشے پر ایک گہرا جنگل نشان زد تھا. ندیم نے اپنے دوستوں کے ساتھ اس جنگل جانے کا فیصلہ کیا. رات کا وقت تھا. جنگل میں داخل ہوتے ہی خوف کی لہر دوڑ گئی. ہوا کی سرسراہٹ نے دلوں میں دہشت پیدا کی. راستے میں ندیم کو ایک پرانا درخت ملا. درخت کے نیچے ایک قدیم صندوق تھا. صندوق کو کھولنے کی کوشش کی. صندوق کھلتے ہی ایک چمکدار روشنی نکلی. صندوق کے اندر ایک چھوٹا سا پتھر تھا. پتھر پر کچھ لکھا ہوا تھا: یہی تمہاری تقدیر کا راز ہے. ندیم نے پتھر کو غور سے دیکھا. پتھر کے اندر ایک سایہ نظر آیا. سایہ آہستہ آہستہ قریب آ رہا تھا. ندیم نے دعا پڑھنی شروع کی. سایہ رک گیا، پھر اچانک غائب ہو گیا. ندیم کو احساس ہوا کہ سچ تک پہنچنے کے لیے انہیں اس پتھر کو سمجھنا ہوگا. تینوں نے پتھر کو ساتھ لے کر گھر واپس جانے کا فیصلہ کیا. گھر پہنچ کر ندیم نے پتھر کو کتاب کے ساتھ رکھا. اچانک کتاب کے صفحات کھلنے لگے. کتاب کے اندر سے ایک روشنی نکلی. روشنی نے پورے کمرے کو روشن کر دیا. ندیم کو ایک آواز سنائی دی: تمہاری تلاش ختم ہو چکی ہے. ندیم نے غور سے دیکھا. سامنے ایک پراسرار شخص کھڑا تھا. شخص نے کہا، تم نے سچ کو پا لیا ہے. ندیم نے پوچھا، یہ سب کیا تھا؟ شخص نے جواب دیا، یہ تمہاری ہمت اور ایمان کا امتحان تھا. تینوں دوستوں نے اطمینان کی سانس لی. آخرکار ان کی تلاش ختم ہو چکی تھی. انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور دل میں اس تجربے کا شکر ادا کیا. یہ تجربہ انہیں ہمیشہ یاد رہے گا. سائے ہمیشہ کے لیے غائب ہو چکے تھے اور سچ کی روشنی ان کی زندگیوں کو روشن کر چکی تھی.